सेमिनार ऑर्गनाइज कुल जमाती हुरियत कॉन्फ्रेंस तारीख हुरियतन कारकुनान हुरियतो दावत मौजू अजज 2010 मज जवान भारतीय बर्बरियत से शहीद आई करने मौजू अब स्कूल जो मसल दिए गए, मगर बदकिस्मती सान भारत गरूर सो कॉल्ड कठपुतली हुकूमत गरूर उमर अब्दुल्ला अपनी नौकरी बचाने के लिए ऑफिस में भी हमें सेमिनार करने की इजाजत नहीं दी। अब गिलानी साहब ने फैसला किया, जमाती हुरियत कॉन्फ्रेंस के जोमाओं ने फैसला किया, हम अलामती धरना यहाँ देंगे ताकि दुनिया ये समझ पाए कि एक सेमिनार जो है, जो 2010 की अवामी तहरीक में जो नौजवान हमारे शहीद कर दिए गए, उनकी याद में उनके पेरेंट्स भी इनने बुलाए थे ताकि आज सेमिनार होता, मसले कश्मीर के हवाले से भी बात होती और बहुत सारे इश्यूज पे बात होती है। लेकिन सो कॉल्ड सरकार जो है यहाँ की कठपुतली सरकार उमर अब्दुल्ला अपनी नौकरी बचाने के लिए ये चीज भी हमें करने की इजाजत नहीं दी जाती, यही गुलामी है। इसलिए हज़रत इकबाल अलैहिर्रहमान ने फरमाया है, जहन्नम के आजाद शोलों के बदले गुलामी की जन्नत को कुर्बान कर लो। आज इस समय मुख्तसरन बात करनी थी, बहुत देर के बाद आज इनने हमें भी मदऊ किया था, बहुत सारे इश्यूज पे बात करनी थी, तहरीक हुर्रियत के हवाले से बात करनी थी, मसला कश्मीर को आगे कैसे लिया जाएगा और किन किन मौज़ूम पे हमें काम करने की जरूरत है। जिस तरीके से मोदी सरकार ने कहा कि कश्मीरी पंडितों की वापसी के बारे में भी हमने बात करनी थी, हमारा स्टैंड उसमें क्या है, या जो रिफ्यूजीज है जिनको बचाने की साजिश की जा रही है वो भी एक साजिश है ताकि यहाँ की अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील करने की कोशिश की जा रही है। उस हवाले से हमें बड़ी बात करनी थी, लेकिन भारत सरकार ने और उनकी कठपुतली सरकार ने इस चीज़ की हमें इजाज़त नहीं दी। लेकिन जब जुल्म बढ़ जाता है तो मिट जाता है, खून तो खून है, जब चिपकता है तो रंग ले आता है। आज के बारे में बहुत सारे इश्यूज पे बात करनी थी लेकिन नहीं हो पाई। मुख्तसरन मैं आपकी खिदमत में बात कर रहा हूँ क्योंकि अलामती धरना है, पहली बार हम आपसे मुखातिब इस तरह से हो रहे हैं क्योंकि अंदर ऑफिस में भी हमें इजाज़त नहीं दी जाती है। इसी को गुलामी कहते हैं। गुलामी ना आपका माल महफूज है, ना आपकी जान महफूज है, ना आपकी इज्जत महफूज है। हम उन शहीदों के भी वारिस हैं, हम उन शहीदों के भी मकरूज हैं जिन्हें 2010 की तारीख में अपनी जानों का नजराना दे दिया है और तारीख आजकल दुनिया में कश्मीर जाना जाता है। और कश्मीर के हवाले से अगर दुनिया में बहुत बड़े तनाज़ात हैं उसमें फ़लस्तीन और दूसरे नंबर पे कश्मीर हैं। जो लोग मायूस हैं, जो लोग ये समझते हैं कि कुछ नहीं हो पाएगा, वो इतने मायूस है। लेकिन तारीख नवाज और हुर्रियत पसंद अवाम मायूस नहीं होनी चाहिए, उनको मायूसी इतनी सारी हो गई है। हम उनसे यही गुजारिश करते हैं अगर उनको इतनी जिंदगी प्यारी है तो वो अपने घरों को लौट जाए। तो इंशाल्लाह कभी और मौका मिलेगा तो हम आपकी खिदमत में मुश्तरका तौर सभी इश्यूज पे बात करते हैं। और अस्सलाम वालेकुम। मुख्तार काकाजी गिलानी, मुख्तार काकाजी गिलानी, मुख्तार काकाजी गिलानी, जिसका चेहरा है नूरानी, गिलानी, जिसका चेहरा है नूरानी, गिलानी। We want freedom, we want freedom. Go India, go back, go India, go back, go India, go back. Ginani Soul said stop ya, la ilaha illallah. Soul said stop ya, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Pakistan, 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 Pakistan. La ilaha illallah. Hurriyat pe dीवानी नहीं, हurriyat मंजूर नहीं।
بتاتا ہوں تمہیں رنگ آئے ملک سلطنت اقوام مالک کے ایک جادوگری آگ سے بیدار ہوتا ہے ذرا معصوم اگر پھر سلا دیتی ہے اس کو حکمران کی شاعری. محترم مقام جناب انگلش سرائی صاحب، غلام نبی سنگھی صاحب، جماعتی ہندوستان جناب شبیر احمد شاہ صاحب، جناب منیر خان صاحب، بزرگ حضرات، عزیز جوانوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم نے 2 جون کو پروگرام دیا تھا کہ ہم 11 جون کو 2010 کے شہداء کی یاد میں سیمینار منعقد کریں گے، اور ہم نے پوری تیاری کی تھی سیمینار کے لیے، اور ہم نے محترم شبیر احمد شاہ صاحب اور ان کے ساتھیوں کو بھی دعوت دی تھی کہ وہ اس سیمینار میں شرکت کریں. کافی لوگ بھی یہاں آئے تھے، پولیس کو یہاں بیٹھنے نہیں دیا، ہمارے دفتر میں آنے کی اجازت نہ دی جہاں ہم یہ سیمینار منعقد کرنے جا رہے تھے. آپ کو اندازہ کریے کہ گھر کے اندر، چار دیواری کے اندر بھی ہمیں بات کرنے کی اجازت نہیں ہے، سیمینار منعقد کرنے کی اجازت نہیں ہے، اور اپنے شہداء کی یادیں تازہ کرنے کی اجازت نہیں ہے. اور ہماری قوم جن مصائب اور مشکلات کا سامنا کر رہی ہے، اسٹیٹ ٹیررزم کے سائے میں اس پر آواز اٹھانے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے. یہ جمہوریت کے دعوے کرنے والے لوگ یہ دنیا کو دھوکہ دے رہے ہیں، اور اس دھوکے میں جموں کشمیر کے عوام کی جو جنرل وائس ہے، آواز ہے، ایسے خودارادیت کے لیے، مسئلہ کشمیر کو حل کرنے کے لیے، اس کے تاریخی پس منظر کی روشنی میں، اقوام متحدہ کی قراردادوں کو عملانے میں، اور جموں کشمیر کے عوام کو اپنا پیدائشی اور بنیادی حق استعمال کرنے کے لیے اجازت دینا، یہ سب چیزیں جو جمہوریت کے نام پہ دبائی جا رہی ہیں. ہم فرقہ پرست لوگ نہیں ہیں، ہم جموں کشمیر کے سارے لوگوں کے لیے ایسی خودارادیت مانگتے ہیں، چاہے مسلمان ہوں، چاہے ہندو ہوں، چاہے سکھ ہوں، چاہے بودھ ہوں، چاہے ڈوگرا ہوں، چاہے جموں میں رہتے ہوں، چاہے آزاد کشمیر میں رہ رہے ہوں، چاہے لداخ میں رہ رہے ہوں، چاہے کشمیر میں رہ رہے ہوں، سب کے لیے، یعنی 1 کروڑ 30 لاکھ عوام جو جموں کشمیر کے ہیں، ان سب کے لیے ہم مانتے ہیں کہ ان کو اپنے مستقبل کے فیصلے کرنے کا موقع دیا جانا چاہیے. لیکن بھارت طاقت کے نشے میں بہت مست ہے، مدہوش ہے، اور وہ ہماری جائز مانگ جو ہے، ہمارا جائز مطالبہ جو ہے، وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. میں یہ بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ بھارت میں جو نئی حکومت آئی ہے بی جے پی والوں کی، ان سے بھی ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں، ہم آپ سے کوئی بھیک نہیں مانگ رہے ہیں، ہمارا پیدائشی حق ہے، اور اس حق کے لیے آپ کے لیڈروں نے ہم کو وعدہ دیا ہے کہ ہم اپنی فوج ہٹائیں گے اور جموں کشمیر کے عوام کو ایسی خودارادیت کے استعمال کا موقع دیں گے. جنوری 48 میں خود یہ تجزیہ اقوام متحدہ میں لے گیا بھارت، اور وہاں 18 قراردادیں پاس ہو چکی ہیں، اور جن کی روح سے جموں کشمیر کی متنازع حیثیت تسلیم کی